दोस्तों इंसाइड में मौजूद वक्त में खुश आमदीद हैं। जनाब खबर ये है कि सेनेट के अंदर इलेक्शन के इल्तवा के लिए एक और करारदाद को जमा करा दिया गया है और मौजूदा सूरत हाल में जहां पर सियासी निज़ाम और सियासी हालात पर बहुत ही ज़्यादा गर्मी सर्दी हो रही है, वहां पर अचानक इस तरह की करारदाद का आना और उस करारदाद में इंतखाबात के इल्तवा का मुतालबा करना बहुत ही ज़्यादा मानी खेज है। खबर यह भी है कि इस करारदाद के बावजूद मरियम नवाज साहिबा कल से इंतखाबी मैदान में ना सिर्फ उतर रही हैं बल्कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की इंतखाबी मुहिम को लीड करने जा रही हैं और वो कल पहला जलसा करने जा रही हैं उकाड़ा में। खबर यह भी है कि जनाब नवाज शरीफ साहब 15 जनवरी को मुस्लिम लीग नून के इंतखाबी मंशूर का ना सिर्फ ऐलान करेंगे बल्कि 17 जनवरी से वो भी इंतखाबी मैदान में उतरने और अपनी मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी कैंपेन को चार चांद लगाने के लिए चारों सूबों के अंदर जलसे करने का प्लान बना रहे हैं और उन जलसों का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। और खबर यह भी है जनाब के काजी साहब का फैसला जो उन्होंने एक लैंडमार्क जजमेंट दी है कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान वापस लेने के हवाले से, उस जजमेंट को बहुत ही ज्यादा तसल्ली के साथ एक मरतबा फिर दोबारा पढ़े। वो तमाम हजरात जो ये समझ रहे हैं कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने फैसला दिया, जो ये समझ रहे हैं कि जनाब इस वक्त पाकिस्तान में मशरकी पाकिस्तान जैसे हालात आ चुके हैं, जो ये समझ रहे हैं कि काजी साहब का फैसला पाकिस्तान को एक नई तकसीम से दोचार करने का सबब बनेगा, उनके लिए मेरी दस्त बदस्ता ये गुजारिश है कि बराह करम एक मरतबा फिर ये फैसला पढ़े, क्योंकि इस फैसले में जहां पर काजी साहब ने इमरान खान को जो है उन्होंने उसको जो है उसको सियासत उस पर की है, वहां पर उन्होंने नवाज शरीफ को भी उसी घोड़े पर बिठाया है जिस घोड़े पर उन्होंने सवारी कराई है इमरान खान की। ना सिर्फ ये बल्कि इसके साथ साथ बिलावल भुट्टो साहब के ऊपर भी इसी मुकदमे में इसी फैसले के अंदर एक ऐसा वार किया गया है, अगर मैं ये कहूं कि उनके पत्ते को निहायत सफाई के साथ काटा गया है तो ये कहना भी कुछ ज्यादा गलत नहीं होगा। कैसे, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो क्या ख्याल है, काजी साहब के जजमेंट के साथ ही गुफ्तगू का आगाज न करें और फिर बाकी सियासी मामला पर गुफ्तगू करते हैं। सूरत ये है कि काजी साहब की जजमेंट यकीनी तौर पर एक लैंडमार्क जजमेंट है। लैंडमार्क जजमेंट मैं इस वजह से कह रहा हूं कि पाकिस्तान के जमहूरी और सियासी निज़ाम पर माजी में बहुत ही ज्यादा सवालात उठते रहे। माजी में पाकिस्तान की जो सियासी जमहूरियत है और खासतौर पर हमारी जो पार्टियां हैं वहां पर मौरूसियत का बहुत ही ज्यादा गलबा रहा। वो सियासी जमातें जो हैं वो एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज के तौर पर ऑपरेट करने लगी, जहां पर घर के अफराद ही जो है वो आपको अहम ओहदों के ऊपर फाइज नजर आए। मुस्लिम लीग नून के अगर आप अभी ये जो टिकटें दी गई हैं या उनके पार्टी ओहदों को अगर आप देखें तो कम से कम 32 उम्मीदवार हैं, 32 उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून के नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली की सीट्स के ऊपर जो बराह रास्त शरीफ फैमिली के खानदान के साथ ताल्लुक रखते हैं, उनके ब्लड रिलेशंस हैं। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की सियासत में ये जो खानदानी रवायात हैं या खानदानी सियासत है ये बहुत ज़्यादा रच बस गई थी और उसको किसी न किसी तरीके से उसका इलाज बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। और उसके बाद इक़्तिदार में आने के बाद इदारों को यकसर फरामोश कर देने की रवायत भी हमारे सियासी निज़ाम में बहुत ही ज़्यादा सराहियत कर चुकी। आप अंदाज़ा लगाएं कि 2021 मई में जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब को पहला नोटिस दिया कि जनाब आपके इलेक्शन ड्यू हुए हुए भी अब 1 साल हो चुका है, यानी वो इलेक्शन जिन्होंने 2020 में कंप्लीट होना था वो अभी तक 2021 में नहीं हुए, बराह करम आप इलेक्शन तो कराएं अपने इंट्रा पार्टी, हमारी फाइलों का पेट तो भरे, झूठे सच्चे इलेक्शंस कराएं सही। लेकिन ताकत के जोन के अंदर इमरान खान साहब ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इस दरखास्त को न सिर्फ नजरअंदाज किया बल्कि इलेक्शन ना कराने का एक जवाब तलाश किया और कहा कि जनाब इस वक्त कोविड आ चुका है, कोविड-19 जो है वो आपको याद है, कोविड आ चुका है, कोविड की वजह से हम इलेक्शंस नहीं करा सके, हमें मजीद टाइम दिया जाए। और फिर टाइम लेने के चक्कर के अंदर इमरान खान साहब ने खुद अपनी ही सियासत का बेड़ा गर्क कर लिया। अगरचे वो ये चाहते एक फॉर्मेलिटी उस वक्त पूरी करके फाइलों का जो पेट है वो भर देते तो उनको आज ये दिन देखना ना पड़ते, लेकिन चूंकि अब ये हो चुका है। और अगर आप गौर करें तो ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि मुस्लिम लीग नवाज हो, मुस्लिम लीग काफ हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, MQM हो या दीगर तमाम जमातें हो, वहां पर भी
انٹرا پارٹی انتخابات محض ایک آئی واش کے علاوہ کچھ نہیں. حتیٰ کہ مسلم لیگ کاف کے اندر تو ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں جناب چودھری شجاعت حسین صاحب وہ تاحیات پریزیڈنٹ ہیں, یعنی ان کے علاوہ کوئی اور بندہ مسلم لیگ کاف کی سربراہی نہیں کر سکتا. ان کے لیے تاحیات یہ عہدہ مختص کر دیا گیا ہے ان کے اپنے انٹرا پارٹی کانسٹیٹیوشن کے تحت. اب اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ نواز شریف صاحب جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے, مسلم لیگ نون کے ہیڈ ہیں, وہ پہلی مرتبہ یعنی آج سے تقریباً کوئی میں اگر یہ کہوں کہ آخری مرتبہ نواز شریف صاحب آج سے تقریباً 10 سال پہلے ان کو مسلم لیگ نون کا پریزیڈنٹ منتخب کیا گیا تھا. تو یہ کہنا کچھ زیادہ غلط نہیں ہے. اب یہ جو لفظ ہے نا یہاں پر منتخب, یہ بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے, کیونکہ جس طریقے سے قاضی صاحب نے اپنے فیصلے کے اندر اس بات کا ذکر کیا ہے, ان کا جو فیصلے کا پوائنٹ نمبر 11 اور 12 ہے, اس کا اکثر آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, وہاں پر بھی یہی بات کہی گئی کہ یہ جو پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے اپنی جماعتوں کے اندر بھی جمہوریت کو ختم کر دیا ہے. مسلم لیگ نون میں کیا کرتی ہے؟ مسلم لیگ نون یہ کرتی ہے انتخابات کے نام پر کہ وہ جنرل کونسل کا ایک اجلاس بلاتے ہیں, اور ان کے جنرل کونسل کے اندر جو ووٹرز کی میرا خیال ہے مجموعی تعداد ہے وہ 1800 یا 1900 کے قریب ہے, جو انہوں نے اپنے کانسٹیٹیوشن کے اندر اس کی تعداد بتائی ہے. وہ جنرل کونسل کا اجلاس بلاتے ہیں, جنرل کونسل کے اندر قرارداد پیش کی جاتی ہے کہ جناب میاں محمد نواز شریف کو جو ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کا صدر منتخب کرنے کی قرارداد پیش کی جاتی ہے. حاضرین ہاتھ اٹھا کر یس اور نو میں جواب دیں. جن کو منظور ہے کہ نواز شریف پارٹی کے صدر ہیں وہ ہاتھ اٹھائیں, اور جن کو جو ہے منظور نہیں ہے کہ وہ نواز شریف پارٹی کا صدر نہ ہو وہ ہاتھ کھڑا نہ کرے. یقینی طور پر سب نے ہاتھ کھڑا کرنا ہے, سب ہاتھ کھڑا کر دیتے ہیں اور نواز شریف صاحب صدر بن جاتے ہیں. اس کے بعد یہ مسلم لیگ نواز کے پریزیڈنٹ کا اختیار ہے کہ وہ نامزدگیاں کرے. وہ اس کے بعد الیکشن نہیں ہوں گے, اس کے بعد نامزدگیاں ہوں گی کہ جناب احسن اقبال صاحب سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں گے, احسن اقبال صاحب جناب سیکرٹری جنرل ہوں گے, مریم نواز چیف آرگنائزر ہوں گی, حمزہ شہباز مسلم لیگ نون پنجاب کے پریزیڈنٹ ہوں گے, شہباز شریف صاحب فلاں عہدہ رکھیں گے, رانا. یہ ایک اناؤنس کر دیا جاتا ہے, اور پھر اس کو بھی ایک قرارداد کی شکل کے اندر جنرل کونسل کے اندر پیش کر دیا جاتا ہے, اور جنرل کونسل اس پر ہاتھ کھڑا کر کے یس اور نو کرتی ہے. نو الیکشنز, اونلی نامینیشنز. اب اس فیصلے کے بعد کیا چیز ضروری ہے؟ الیکشن ہوگا, ہر ایک عہدے پر الیکشن ہوگا, کمپٹیشن ہوگا, ایک بندے کے مقابلے میں دوسرا بندہ کھڑا ہوگا, ووٹ لیے جائیں گے. اور یہ فیصلہ جو ہے پاکستان کے سیاسی نظام کو ٹرن اراؤنڈ کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ میں اگر یہ کہوں کہ معاون ثابت ہوگا تو یہ کہنا بھی کچھ زیادہ غلط نہیں ہوگا. پیپلز پارٹی کی مثال دیکھیں. پیپلز پارٹی کیا کرتی ہے جناب؟ پیپلز پارٹی کے اندر تو یہ جو الیکشن کا طریقہ کار ہے یہ اور بھی زیادہ مزے کا خیز اس وجہ سے کہ وہاں پر کوئی جنرل کونسل نہیں ہوتی, وہاں پر کوئی جو ہے ادھر ادھر کا اجلاس نہیں ہوتا. وہ اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کا اجلاس بلاتے ہیں, اور سینٹرل ایگزیکٹو کے اجلاس میں ہی اس بات کا فیصلہ کیا جاتا ہے کہ جناب پارٹی کا چیئرمین کون ہوگا, پارٹی کا پریزیڈنٹ کون ہوگا. کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت دو ہیں, ایک ہے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز اور ایک ہے پاکستان پیپلز پارٹی. پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوتا ہے چیئرمین اور وہ ہیں جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب, اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین اس کے ہوتے ہیں پریزیڈنٹ, اور وہ پریزیڈنٹ ہیں جناب آصف علی زرداری صاحب. اور ایک مرتبہ ادھر کے جو عہدیدار ہیں وہ اگلا الیکشن پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے لڑتے ہیں. جو پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے جن لوگوں نے ماضی میں عہدے سنبھالے ہوتے ہیں وہ اس مرتبہ آ کر اس طرف سے جو ہے وہ عہدے سنبھال لیتے ہیں. لیکن یہ کھیل زیادہ دیر اب نہیں چل سکتا. اگر آپ کو نہیں یقین تو یہ ایک نوٹیفیکیشن ہے, اس وقت وہ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. یہ وہ نوٹیفیکیشن ہے جو کل الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے جاری کیا گیا ہے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تمام ریٹرننگ آفیسرز کو پابند کر دیا ہے کہ جناب جس بندے نے جس پارٹی کے امیدوار کے طور پر حلف نامہ یا انڈرٹیکنگ جاری کی, وہ انڈرٹیکنگ بھی آپ اس وقت اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں, جمع کرائی, اسی جماعت کے پلیٹ فارم سے اسی جماعت کی ٹکٹ کے اوپر وہ الیکشن لڑے گا, اور اسی جماعت کا اس کو انتخابی نشان دیا جائے گا. کیونکہ الیکشن ایکٹ کے تحت ایک بندہ بیک وقت دو گھوڑوں پر سوار نہیں ہو سکتا.
दो जमातों का वो हिस्सा नहीं हो सकता। अब है क्या मसला? बिलावल साहब के, जैसा मैंने बताया ना कि काजी फाइज ईसा के इस फैसले ने जहां पर इमरान खान को सियासी कब्र में उतारा, वहां पर नवाज शरीफ की भी गर्दन पे छुरी चला दी और जनाब बिलावल भुट्टो साहब का भी पत्ता निहायत सफाई के साथ काट दिया। बिलावल साहब ने क्या किया? बिलावल साहब के नॉमिनेशन पेपर्स एनए लाहौर के एनए 127 से में जमा है और यहां पर उनके कागजात नामजदगी को चैलेंज किया गया, ये कहते हुए कि बिलावल भुट्टो साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, जबकि वो इलेक्शन लड़ रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के टिकट के ऊपर। यानी अब जो बंदा अपनी पार्टी का चेयरमैन है वो एक दूसरे की पार्टी, चाहे वो उसके बाप की ही जमात क्यों ना हो, उसके प्लेटफॉर्म से उसकी टिकट पर उसके इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ रहा है, जो इलेक्शन एक्ट की इस दफा के मुनाफी है। वो इलेक्शन एक्ट की दफा आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अच्छा, इस चक्कर के अंदर बिलावल साहब के जो कागजात हैं उस पर पीपल्स पार्टी की तरफ से जवाब जमा कराया गया रिटर्निंग ऑफिसर के रूबरू कि जनाब इन दोनों जमातों का इंतखाबात से पहले इत्तेहाद हो चुका है, एग्रीमेंट हो चुका है कि एक जमात का जो उम्मीदवार है वो दूसरी जमात के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ेगा, यानी उसकी अपनी जमात की कोई हैसियत नहीं होगी। उसूली तौर पर अगर दो एग्रीमेंट होता है तो उस सीट पर उस जमात के वर्कर्स जो है वो दूसरी जमात के लोगों को सपोर्ट करते हैं। बिलावल साहब के लिए ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं था और अब काजी साहब के इस फैसले के बाद, ये जो 12 नकाती फैसले जिसके मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूं, इसके नतीजे में बिलावल भुट्टो साहब के लिए भी तीर के इंतखाबी निशान पर इलेक्शन लड़ना या इलेक्शन लड़ने के बावजूद जीती हुई सीट पर सरवाइव करना, मेरा ख्याल है कि बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो गया है। कोई सिरफरा इसी कानून के तहत अगर बिलावल भुट्टो साहब की इलेक्शन कैंपेन को, उनके कागजात नामजदगी को या उनके इंतखाब को चैलेंज करता है तो उनके लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किलात पैदा हो जाती हैं। एक जानिब ये सूरत हाल है, दूसरी जानिब सेनेट ऑफ पाकिस्तान में फाटा से आजाद रुकन हैं, उनकी तरफ से एक जो है दरखास्त वो दायर की गई है, एक करारदाद जो है वो जमा कराई गई है और इस करारदाद में मुतालबा किया गया है जनाब के ये जो इलेक्शंस हैं 8 फरवरी को होने जा रहे हैं, इनको मुलतवी किया जाए। करारदाद में कहा गया है कि मुल्क भर में जारी शदीद सर्द मौसम, बर्फबारी, सिक्योरिटी चैलेंजेस के पेश नज़र आम इंतखाबात को मुलतवी कराया जाए। करारदाद आज़ाद पार्लिमानी ग्रुप के सेनेटर बिलालुर रहमान ने जमा कराई है। करारदाद में कहा गया है कि जनाब सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अवाम उम्मीदवारों में इस हवाले से एहसास महरूमी और ख़ास तौर पर साबिक फाटा से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवार सिक्योरिटी मसाइल से मुतासर हो रहे हैं और इलेक्शन तारीख गैर मौजूद साबित हो रही है। इंतखाबात 8 फरवरी की बजाय किसी मौजूद तारीख पर कराए जाएं और उस वक्त तक के लिए इंतखाबात को जो है वो मार्ज़ इल्तवा में रखा जाए। वाज़ेह रहे कि आम इंतखाबात मुलतवी कराने के लिए आज जमा कराई गई करारदाद इस नौइयत की तीसरी करारदाद है। 2 रोज कबल भी ईवान बाला में आम इंतखाबात के इल्तवा की एक करारदाद जमा कराई गई थी और ये करारदाद भी फाटा से आज़ाद सेनेटर हदायतुल्लाह की तरफ से जमा कराई गई थी और अब जनाब वो जो दूसरे साहब हैं जनाब बिलालुर रहमान साहब, उनकी तरफ से यही है, जबकि जमात इस्लामी के जो सेनेटर हैं मौलवी मुश्ताक, उनकी तरफ से इंतखाबात के बर वक्त इनेकाद के लिए करारदाद को जमा कराया गया है। और पहले भी एक करारदाद जो सेनेटर दिलावल की थी वो मंजूर की जा चुकी है कि इंतखाबात को मुलतवी किया जाए, लिहाजा ये इंतखाबात के इल्तवा की गेम चल गई। अब ये क्यों चल रही है, ये मेरा ख्याल है कि इसको समझना भी कोई इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अलबत्ता इस सारी सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून सियासी मैदान में उतरने के लिए तैयार हो गई है। मरियम नवाज साहिबा कल उकाड़ा के अंदर अपने पहले इंतखाबी जलसे से खिताब करेंगी और उसके बाद मरियम नवाज मुस्लिम लीग नून की तरफ से तकरीबन 13 जलसों से खिताब करेगी। वो और उन जलसों के अंदर ये मुस्लिम लीग नून ने इस मरतबा स्ट्रेटजी ये बनाई है कि मुस्लिम लीग नून के तीनों मेन लीडर्स यानी नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज, ये तीनों मुख्तलिफ मुकामात पर जलसे करेंगे। मरियम नवाज सबसे ज्यादा इंतखाबी जलसे करेंगी, उनके बाद जनाब शहबाज शरीफ हैं और तीसरे नंबर पर हैं नवाज शरीफ साहब। ये तीनों जो है वो जलसे करेंगे, जबकि हमजा शहबाज मुख्तलिफ कैंडिडेट्स के हलकों के अंदर जाकर खासतौर पर पंजाब में ये अपनी मुहिम है उसको चलाएंगे, इंतखाबी मुहिम को। मुस्लिम लीग नून की ज़्यादातर इंतखाबी कैंपेन और उनके जलसों का फोकस पंजाब रहेगा। नवाज शरीफ साहब 15 जनवरी को
جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی طرف سے انتخابی منشور کے حوالے سے منشور کمیٹی کی اجلاس کی صدارت کریں گے، انتخابی منشور کو فائنلائز کریں گے، اور اس کے بعد انتخابی منشور کا اعلان بھی 15 جنوری کو کیا جائے گا، اور اس کے بعد نواز شریف بھی انتخابی میدان میں اتر آئیں گے، اور 17 جنوری کو پہلا انتخابی جلسہ نواز شریف صاحب کریں گے، اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اور نواز شریف صاحب مجموعی طور پر نواز شریف صاحب تقریباً 9 اب تک کے جو اعلانات ہیں اس کے مطابق 9 انتخابی جلسوں سے خطاب کریں گے۔ 25 دن کی یہ انتخابی کیمپین ہوگی جہاں پر انتخابی جلسے ہوں گے، اور اب تو اس میں تو کوئی دو رائے رہ نہیں گئی باقی کہ پاکستان کی سیاست میں اور خاص طور پر پنجاب میں ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے سرپرائزنگ فیکٹر کہ پی ٹی آئی کے جو ہے لوگ وہ پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی پی ٹی آئی یہی ایک ایکویشن ہے اس وقت جو مجھے مقابلے کے بے نظر آ رہی ہے کہ یہ ایکویشن ڈیولپ ہو سکتی ہے۔ ادروائز جو آزاد امیدوار ہیں، کسی کو چینک مل گیا، کسی کو ڈنڈا مل گیا، کسی کو برف مل گئی، کسی کو پانی، کسی کو ہوا، اس طرح کے انتخابی نشان مل گئے ہیں، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے کیونکہ مربوط کیمپین نہیں چلائی جا سکے گی۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ شاید ڈیزائن بھی یہی ہے کہ پی ٹی آئی بطور پی ٹی آئی الیکشن نہ لڑے۔ اب پی ٹی آئی نے اس سینیریو کے اندر کون سا جو ہے وہ پلاننگ کی ہے، کس طریقے سے وہ آگے بڑھے ہیں۔ اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، پی ٹی آئی کا ایک وقت اڈیالہ جیل میں موجود ہے، عمران خان صاحب سے ملاقات کر رہا ہے، جبکہ اس کے بعد کور کمیٹی کی میٹنگ ہے، اور جو ہے گوشہ بی بی کو طوطا فال نکالیں گی، اور پھر جو اگلی ان کی اسٹریٹجی ہے وہ شاید سامنے آئے کہ الیکشن کے اندر انہوں نے کیا کرنا ہے، اور بعد از الیکشن ان کی اسٹریٹجی کیا ہوگی۔ جیسی کوئی اس پر انفارمیشن آئے گی تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔